अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आप सब लोगों को नए साल की बहुत बहुत मुबारकबाद। अल्लाह ताला से दुआ है कि ये साल हम सब के लिए खैर व आफ़ियत वाला हो, बरकतों वाला हो और अल्लाह ताला हमें हदायत का रास्ता जो है वो दिखाए। बेटा छुट्टियाँ जो हैं आप लोगों की मज़ीद एक्सटेंड हो गई हैं। 10 जनवरी को आप लोगों ने स्कूल आना है, तो तब तक जो है 2 तारीख से 2 जनवरी से यानी कि आज से लेके 9 जनवरी तक आप लोगों को जो है वो ऑनलाइन क्लास में गूगल क्लासरूम में काम सेंड हुआ करेगा रोज़। आप लोगों ने उसको अपनी नीट नोटबुक्स पे लिखना भी है और बेटा उसको साथ साथ आप लोगों ने याद भी करना है। और उसके साथ साथ मोस्ट इम्पॉर्टेंट बात, आप लोगों ने सर्दी की जो शिद्दत है वो बढ़ रही है, तो आपने उससे भी अपने आप को बचा के रखना है, महफूज रहना है। घर से ज़रा बाहर कम निकलें ताकि आप लोग सर्दी की शिद्दत से जो है वो महफूज रह सकें और बीमार होने से भी बच सकें। तभी आप लोग जो है वो अपने अच्छे तरीके से काम भी कर सकेंगे और फिर आप लोगों की पढ़ाई का हर्ज भी नहीं होगा और आप छुट्टियां जो हैं वो अपनी इंजॉय भी कर सकेंगे। तो बेटा उर्दू का सबक तीसरी समाही जो है वो हम शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमने नया सबक जो है वो शुरू करना है। सबक नंबर 19, दिल दिल पाकिस्तान। बेटा दिल दिल पाकिस्तान सबक का नाम है, तो सबक के नाम से ही जो है वो ज़ाहिर हो रहा है कि ये पाकिस्तान के बारे में है। हमारा प्यारा वतन पाकिस्तान कब जो है वो बना? 14 अगस्त 1947 को, और कायद आज़म की बेपनाह कोशिशों के बाद जो है वो पाकिस्तान बना। तो इस सबक में हम पाकिस्तान के चारों सूबों के बारे में देखेंगे कि 4 सूबे जो हैं पाकिस्तान के, पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा, इन सब के बारे में जो है वो हम लोग स्टडी करेंगे, पढ़ेंगे कि उसमें उस इलाके की क्या क्या ख़ास बात है और वहाँ पे क्या क्या चीज़ें जो हैं वो मशहूर हैं। तो चलें हम सबक का आगाज़ करते हैं। सबक का नाम दिल दिल पाकिस्तान। सबसे पहले हम तलफ़ुज़ इसके सीख लेते हैं। पहला लफ्ज़ है बेटा मिलनसार। मिलनसार, मिलनसार का मतलब होता है खुश इखलाक, यानी कि जिसका इखलाक अच्छा हो। और नेक्स्ट वर्ड है शंदूर। शंदूर जो है वो बेटा एक जो है मेला लगता है। ये बुलंद तरीन पोलो का ग्राउंड है सुबह खैबर पख्तूनख्वा में, सॉरी गिलगित बल्तिस्तान में। शंदूर का जो है वो एक पोलो ग्राउंड है जहाँ पे पोलो खेली जाती है और हर साल मेला लगता है यहाँ। उसके बाद बेटा अगला लफ्ज़ है जफ़ाकश। जफ़ाकश का मतलब होता है मेहनती। और उसके बाद बंदरगाह। बंदरगाह जो है ये समंदर के किनारे जहाज़ों के ठहरने के मुकाम को कहा जाता है। उसके बाद अगला लफ्ज़ है खित्ते। खित्ते भी जो है इलाके, यानी कि किसी भी मुल्क का हिस्सा, कोई भी इलाका जो है इसको खित्ता कहा जाता है। नेक्स्ट वर्ड है महकता, यानी कि खुशबू फैलाता हुआ। इसके हम तलफ़ुज़ जो हैं, ये लफ्ज़ मुश्किल अल्फाज, इसको हम दोबारा से देखते हैं। पहला लफ्ज़ है बेटा मिलनसार, शंदूर, जफ़ाकश, बंदरगाह, खित्ते और महकता। चलिए अब हम इसकी रीडिंग करते हैं। बल खाते दरिया, सरसब्ज मैदान, बुलंद पहाड़ और घने जंगल, कितनी खूबसूरत है यह सरजमीन। इसे पाक सरजमीन भी कहते हैं। पाक सरजमीन यानी पाकिस्तान। पाकिस्तान 14 अगस्त 1947 ईस्वी को वजूद में आया। इसके 4 खूबसूरत सूबे हैं: पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा। आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान भी इसका हिस्सा हैं। इसका सब्ज़ हिलाली परचम भला लगता है, यानी कि अच्छा लगता है। सब्ज़ हिलाली परचम मीन इसके अंदर हलाल है, जिसे हम चांद कहते हैं। आइए आज आपको पाकिस्तान की सैर कराएं। दिल दिल पाकिस्तान। ये सच है कि पाकिस्तान हमारा दिल है, लेकिन पाकिस्तान का दिल लाहौर है। लाहौर सूबा पंजाब का दारुल हुकूमत है।
جو آبادی کے لحاظ سے پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ ہے۔ لاہور کو کالجوں اور باغات کا شہر بھی کہا جاتا ہے۔ یہ بیٹا اس کی پڑھائی ہے، آپ نے یہاں تک اس کی ریڈنگ جو ہے وہ اچھی طریقے سے کرنی ہے۔ ایک دفعہ پھر سے ہم پڑھائی کر لیتے ہیں۔ بل کھاتے دریا، سرسبز میدان، بلند پہاڑ اور گھنے جنگل، کتنی خوبصورت ہے یہ سرزمین۔ اسے پاک سرزمین بھی کہتے ہیں۔ پاک سرزمین یعنی پاکستان۔ پاکستان 14 اگست 1947 عیسوی کو وجود میں آیا۔ اس کے 4 خوبصورت صوبے ہیں: پنجاب، سندھ، بلوچستان اور خیبر پختونخوا۔ آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان بھی اس کا حصہ ہیں۔ اس کا سبز ہلالی پرچم بھلا لگتا ہے۔ آئیے آج آپ کو پاکستان کی سیر کرائیں۔ دل دل پاکستان۔ یہ سچ ہے کہ پاکستان ہمارا دل ہے، لیکن پاکستان کا دل لاہور ہے۔ لاہور صوبہ پنجاب کا دارالحکومت ہے، جو آبادی کے لحاظ سے پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ ہے۔ لاہور کو کالجوں اور باغات کا شہر بھی کہا جاتا ہے۔ اس کی بیٹا آپ لوگوں نے اچھی طریقے سے 3 ٹائمز جو ہیں یہاں تک ریڈنگ کرنی ہے، جہاں تک میں نے آپ کو پڑھایا ہے، اور پھر آپ لوگوں نے اپنی نیٹ نوٹ بکس کھول لینی ہے۔ نیٹ نوٹ بکس پہ آپ نے سب سے پہلے تیسری سماہی کا فولڈر بنانا ہے، اور اس کے بعد اس طرح سے جیسے آپ نوٹ بک ریڈی کرتے ہیں: 2 جنوری 2024، جماعت کا کام اور دن ہے منگل، سبق نمبر 19، دل دل پاکستان۔ عنوان ہے بیٹا آپ کا مشکل الفاظ پلس اعراب۔ اسی طرح سے پہلا لفظ جو ہم نے پڑھا تھا مشکل الفاظ میں تھا ملن سار۔ ملن سار میں میم کے نیچے جس طرح سے اس کے تلفظ میں دیکھیں، میم کے نیچے آئے گی بیٹا زیر، لام کے اوپر زبر، نون پہ جو ہے نون پہ بیٹا جزم، ملن، پھر سین الف، سین زبر الف سا، سین کے اوپر زبر آئے گا، اور رے پہ اسی طرح سے پھر جزم، ملن سار۔ اس کے بعد دوسرا لفظ ہے شندور، شین زبر نون شن، نون کے اوپر جزم آ جائے گی، پھر دال پیش و دو، دال کے اوپر پیش، اور پھر جو اگلا واو ہے اس کے اوپر جزم، اور اسی طرح سے رے پہ بھی جزم، شندور۔ ٹھیک ہے، اس کے بعد تیسرا لفظ ہے جفا کش۔ جفا کش میں جیم کے اوپر زبر، جیم زبر جا، پھر فا زبر الف فا، جفا، کاف زبر شین کش، جفا کش، کاف کے اوپر زبر اور شین پہ جو ہے وہ جزم۔ اسی طرف سے بندر گاہ، بے کے اوپر زبر، نون کے اوپر جو ہے وہ جزم آئے گی، اور دال کے اوپر زبر، اسی طرح سے رے پہ پھر جزم، بندر، اور گاف زبر الف گا، گاف کے اوپر زبر آئے گی، اور آگے ہے پہ جزم، بندر گاہ۔ اس کے بعد نیکسٹ ورڈ ہے بیٹا مہکتا۔ میم کے اوپر زبر آئے گی، ہے کے اوپر بھی زبر، اور کاف پہ جزم، مہک، اور پھر تے زبر الف تا، مہکتا۔ اس کے بعد ہے نیکسٹ بیٹا خطے۔ خے کے نیچے زیر آئے گی، اور توئیں جو ہے اس پہ تھوڑا سا زور دے کے ہم پڑھیں، جیسے دیکھیں خطے، تو جس لفظ پہ جو ہے زور دیا جائے اس کے اوپر کیا آتی ہے؟ شد، اور اس کے ساتھ ہی اس کے اوپر شد کے ساتھ زبر بھی آئے گی، خطے۔ ٹھیک ہے، مشکل الفاظ کی ایک دفعہ پھر سے پڑھائی کر لیتے ہیں: ملن سار، شندور، جفا کش، بندرگاہ، مہکتا اور خطے۔ یہ آپ لوگوں نے بیٹا اپنی نیٹ نوٹ بکس پہ جو ہے وہ آپ نے لکھنا ہے اس کو اچھے طریقے سے، اور مشکل الفاظ کی پریکٹس کرنی ہے لکھ کے، آپ نے اس کو یاد کر کے، اور اس کے اعراب کی بھی جو ہے وہ پریکٹس کرنی ہے۔ اوکے بیٹے، اللہ حافظ۔